अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो वीडियो को आप लोगों को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, बहुत ही अच्छी वीडियो होने वाली है आज की। और कमेंट किया करें वीडियो आप लोगों को कैसी लगती है। तो मेरे प्यारे भाई और बहनों, जिंदगी का नाम सिर्फ खुशियों का सफर नहीं है, जिंदगी का असली नाम है इम्तिहान। कभी गम का इम्तिहान, कभी दर्द का, कभी जुदाई का, कभी भूख का, और कभी गरीबी का, तो कभी बीमारी का। और ये सब इम्तिहान किसका होता है? ये सब इम्तिहान सब्र करने वालों का होता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया है, और बेशक हम तुम्हें आजमाएंगे डर से, भूख से, माल और जानों की कमी से, और खुशखबरी दे दो सब्र करने वालों को। यानी हर मुसीबत, हर तकलीफ, हर दर्द, ये सब अल्लाह की तरफ से है, ताकि अल्लाह देख सके ये इंसान मेरे फैसले पर राजी है या शिकायत करेगा, ये इंसान रो रो कर गम करेगा या सब्र करेगा। सब्र का असली मतलब भाइयों और बहनों, ज्यादातर लोग सब्र को गलत समझते हैं। लोग सोचते हैं कि सब्र का मतलब रो मत, चुप रहो, लेकिन सब्र का असली मतलब ये नहीं। सब्र का असली मतलब है दिल से अल्लाह के फैसले को कबूल करना, जुबान से शिकायत ना करना, अमल से अल्लाह के करीब रहना। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सब्र करता है अल्लाह उसे और ताकत देता है। और एक हदीस में आता है, जो भी मुसीबत आए और इंसान कहे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाह उसके लिए जन्नत में घर बनाता है। अल्लाह क्यों आजमाता है? बहुत लोग पूछते हैं, अगर अल्लाह रहम करने वाला है तो हमें तकलीफ क्यों देता है? तो सुनो, अल्लाह हमें तकलीफ इसलिए देता है ताकि हमारे दिल साफ हो जाए, हमारे गुनाह माफ हो जाएं, और हमें सब्र करने का इनाम जन्नत मिल जाए। कुरान में अल्लाह फरमाता है, क्या लोग ये समझते हैं कि वो कह देंगे हम ईमान लाए और उन्हें आजमाया नहीं जाएगा? तो नहीं, बिल्कुल, बल्कि हमने उनसे पहले वालों को भी आजमाया, ताकि अल्लाह जान ले कौन सच्चा है और कौन झूठा है। तो हजरत अय्यूब सब्र की सबसे बड़ी मिसाल है। भाइयों और बहनों, अब सुनो एक ऐसी हकीकत जिसे सुनकर इंसान का दिल कांप उठेगा। हजरत अय्यूब अल्लाह के नबी थे। अल्लाह ने उन्हें बेशुमार दौलत, बाग, बगीचे, बच्चे और नेमतें दी थी। लेकिन अचानक अल्लाह ने उन्हें आजमाना शुरू कर दिया। उनकी दौलत चली गई, उनके बच्चे दुनिया से चले गए, उनके जिस्म पर दर्दनाक बीमारियां आ गई, उनके जख्मों से बदबू आने लगी, लोग उनसे दूर भागने लगे, यहाँ तक कि उनका घर भी छूट गया। लेकिन जरा सोचो, इतने दर्द में भी उनकी जुबान से तकलीफ ने छू लिया है, और तू सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। यानी उन्होंने सिर्फ अल्लाह से रहम की भीख मांगी, फिर अल्लाह ने उनके सब्र का बदला दिया, सेहत लौटाई, दौलत लौटाई, बच्चे अता किए, और उनका मुकाम इतना बुलंद किया कि आज भी उनका नाम सब्र की मिसाल के तौर पर लिया जाता है। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी सब्र का समुंदर। अगर किसी को सब्र की सबसे बड़ी मिसाल कहा जाता है तो वो है हमारे प्यारे नबी। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर लम्हा सब्र से भरा हुआ है। बचपन में वालिद का इंतकाल, कम उम्र में वालिदा का इंतकाल, दादा का इंतकाल, चाचा अबू तालिब का इंतकाल, सबसे प्यारी बीवी हजरत खदीजा का इंतकाल, बेटों में कासिम और इब्राहिम की मौत। तो सोचो, एक इंसान पर इतनी तकलीफ आती है तो वो टूट जाता है, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कभी टूटे नहीं, बल्कि हर वक्त सब्र किया। उन्होंने उम्मत को सिखाया, इन्नल्लाह मआ साबरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। तो सब्र का इनाम जन्नत। कुरान में अल्लाह फरमाता है, बेशक सब्र करने वालों को उनका इनाम बिना हिसाब दिए दिया जाएगा। सोचो भाई और बहनों, कयामत के दिन हर चीज का हिसाब होगा, नमाज का हिसाब, रोजे का हिसाब, जक़ात का हिसाब, और हज का सवाब हिसाब। लेकिन सब्र का इनाम इनाम बिना हिसाब के मिलेगा, यानी सीधा जन्नत। जन्नत में सब्र करने वालों का मुकाम। कयामत के दिन फरिश्ते सब्र करने वालों को सलाम करेंगे और कहेंगे, सलाम हो तुम पर, तुम्हारे सब्र की वजह से
اور کتنی اچھی ہے یہ جنت کی منزل، اور پھر صبر کرنے والوں کو جنت میں لے جایا جائے گا، جہاں نہ درد ہوگا، نہ غم ہوگا، نہ موت ہوگی، نہ جدائی ہوگی، بس ہمیشہ کی خوشیاں ہوگی۔ تو آج کے دور کا صبر بھائیوں اور بہنوں، آج ہم سب اپنی زندگی میں پریشانیوں سے گزر رہے ہیں۔ کوئی بیمار ہے، کوئی غریب ہے، کسی کے شوہر کا ظلم ہے، کسی کو رشتہ داروں کا دھوکا ہے، کوئی اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان ہے۔ لیکن یاد رکھو، مصیبت کا وقت شکایت کر کے گزارو یا صبر کر کے، وقت تو گزر ہی جائے گا، مگر صبر کرنے والوں کے لیے جنت لکھ دی جاتی ہے۔ تو سوچو، ایک عورت جس نے پوری زندگی اپنے گھر کے لیے قربان کر دی، شوہر نے ظلم کیا لیکن اس نے صبر کیا، بچوں کو پالا، گھر چلایا، اللہ کی عبادت کرتی رہی۔ قیامت کے دن اللہ اسے بلا کر کہے گا، تو نے صبر کیا، میرے لیے سہا، آج میں تجھے جنت عطا کرتا ہوں۔ تو آپ سب لوگ کمنٹ میں لکھیے، اللہ ہمیں صبر کرنے کی توفیق دے۔ جتنے لوگ یہ لکھیں گے ان کے لیے میں دعا کروں گی کہ اللہ ان کی ہر مصیبت آسان کر دے۔ تو بھائیوں اور بہنوں، قرآن کریم میں تقریباً 90 سے زیادہ جگہوں پر صبر کا ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر بار ہمیں یاد دلاتا ہے، صبر صرف نام کی چیز نہیں ہے بلکہ ایمان کا آدھا حصہ ہے۔ جو انسان صبر نہیں کرتا اس کا ایمان ادھورا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اے ایمان والو، صبر اور نماز کے ذریعے مدد مانگو، بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یعنی جب بھی مصیبت آئے شور مت مچاؤ، لوگوں سے شکایت مت کرو، بلکہ نماز پڑھو، اللہ کو پکارو اور صبر کرو۔ تو صحابہ کا صبر، صحابہ کی زندگی صبر کا نور تھی۔ بلال حبشی، حضرت بلال کو مکہ میں بری طرح ستایا گیا، ان کو ریگستان کی جلتی ریت پر لٹایا گیا، چھاتی پر پتھر رکھے گئے، کوڑے مارے گئے، لیکن ان کی زبان پر صرف ایک ہی شبد تھا، عہد عہد، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ سوچو، اتنا ظلم، اتنی تکلیف اور پھر بھی صبر۔ اسی صبر کا نتیجہ تھا کہ اللہ نے انہیں اسلام کی سب سے اونچی آواز بنا دیا، یعنی پہلے مؤذن۔ ایک صحابی اور خباب، انہیں آگ پر لٹایا جاتا، ان کا جسم جلتا لیکن وہ صبر کرتے۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے شکایت کی، یا رسول اللہ، ہمارے لیے دعا کیجیے۔ تو نبی پاک نے فرمایا، تم میں سے پہلے لوگوں کو صرف اس لیے آری سے چیر دیا جاتا تھا کیونکہ انہوں نے ایمان لایا تھا، لیکن وہ اپنے ایمان سے پیچھے نہیں ہٹے۔ اللہ تمہارے ساتھ بھی یہی کرے گا، یعنی صبر ہی ایمان کی پہچان ہے۔ تو صحابیات بھی صبر کی بڑی مثال تھی۔ حضرت ام سبیرہ کے بیٹے کی شہادت ہوئی، لوگ انہیں تسلی دینے آئے، انہوں نے کہا، اگر میرا بیٹا اللہ کی راہ میں گیا ہے تو میں صبر کروں گی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ صبر کرنے والوں کے لیے جنت ہے۔ صبر اور بیماری، بھائیوں اور بہنوں، بیماری کا صبر کا سب سے بڑا امتحان ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جب کسی مومن کو بیماری لگتی ہے تو اللہ اس کے گناہ ایسے گرا دیتا ہے جیسے درخت سے پتے گرتے ہیں۔ یعنی بیماری صرف درد نہیں ہے بلکہ گناہوں سے پاک ہونے کا ذریعہ ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ انسان صبر کرے اور اللہ سے شکایت نہ کرے۔ تو آج کے لیے اتنی ہی ویڈیو ہے، باقی ویڈیو کیسی لگی ہے آپ کو کمنٹ ضرور کریے گا، ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریے گا، سپورٹ کریے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ لوگ اپنا خیال رکھنا اور دعاؤں میں یاد رکھنا۔